بسم الله الرحمن الرحيم وأما بنعمة ربك فحدث. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. حضرات، اللہ تعالیٰ کا بے انتہا شکر و احسان ہے کہ ایک مبارک سلسلہ جس میں ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت اور آپ کی حیات طیبہ کو بچپن سے، ولادت سے، آپ کی وفات تک تفصیل سے انشاءاللہ تعالیٰ سنیں گے، یہ سلسلہ شروع ہوا ہے. کل کے درس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت باسعادت، آپ کی یتیمی اور آپ کی رضاعت، اور آپ کے ساتھ جو معجزہ شق صدر پیش آیا تھا اس پر روشنی ڈالی گئی تھی، اور آج کے درس میں بھی انشاءاللہ تعالی نبوت سے پہلے کی زندگی سے متعلق جو باتیں رہ گئی ہیں ان پر روشنی ڈالی جائے گی. آمینہ کی وفات کے بعد دادا عبد المطلب نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی پرورش اور اپنی تربیت میں لیا تھا، اور جب پیارے نبی 8 سال کے ہوئے تو دادا عبد المطلب بھی انتقال کر گئے، تو چچا ابو طالب کی پرورش اور ان کی نگہداشت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم رہے. جب آپ لڑکپن کی عمر کو پہنچے تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اجرت کے عوض مکے والوں کی بکریاں چرانے لگے، مکے والوں کی بکریاں چرانے لگے. اور یہ بکریاں چرانا دراصل اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانب سے ایک تربیت تھی، ایک ٹریننگ تھی. جیسے پیارے نبی نے حدیثوں میں فرمایا کہ صرف میں نہیں، مجھ سے پہلے جتنے پیغمبر اس دنیا میں گزرے ہیں سارے ہی پیغمبروں نے بکریاں چرائی ہیں. یہ دراصل اللہ کی جانب سے، قدرت کی جانب سے
पैगंबरों को तरबियत देने, पैगंबरों की ट्रेनिंग का एक अंदाज था। किस बात की तरबियत? देखो, पैगंबरों को कौमों की इमामत करनी होती है, कौमों की रहबरी करनी होती है, और इंसानों की रहबरी करना, इंसानों को, सब इंसानों को साथ लेकर चलना, ये कोई आसान काम नहीं है। इंसान अलग अलग मिजाज के होते हैं, अलग अलग तबीयतों के होते हैं, बड़ा सब्र चाहिए। इंसानों का लीडर बनने के लिए, इंसानों की कमांडिंग के लिए, इंसानों की रहबरी के लिए बड़ा सब्र चाहिए। वही शख्स किसी भी इज्तिमाईयत की लीडरशिप को सही तरीके से निभा सकता है जिसके अंदर सब्र का हौसला हो। याद रखना, लोगों को लेके चलना, चाहे आप किसी मस्जिद के तहत, किसी जमात और जमईयत के तहत, किसी मरकज और सेंटर के तहत, आप एक रहनुमा, रहबर और लीडर बन के जब किसी इज्तिमाईयत को लेके चलते हैं तो आपके अंदर बड़ा सब्र चाहिए। सब लोग आपको चाहने वाले, सब लोग आपको मानने वाले नहीं हुआ करते। लोगों के मिजाज अलग अलग होते हैं। इंसानों की जानिब से आपको बहुत तकलीफ पहुंचेगी, बहुत रंज पहुंचेगा। कौमों को, अंबिया को कौमों ने कैसे सताया, कितना परेशान किया। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम माले गनीमत तकसीम कर रहे हैं। एक शख्स आया और आके कहा, या मोहम्मद इअदल, ए मोहम्मद इंसाफ करो, इंसाफ करो। नऊज़ बिल्ला, वो ये कहना चाह रहा था कि आप जानिबदारी से काम ले रहे हैं और आप ना इंसाफी कर रहे हैं। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा गुस्से से सुर्ख हो गया, क्योंकि आप पर जुल्म का इल्जाम, जानिबदारी का इल्जाम। प्यारे नबी ने फरमाया कि दुनिया में अगर मैं ना इंसाफ करूं तो फिर कौन इंसाफ करेगा। फिर आपने कहा, रहीम अल्लाह मूसा लकद उज़िया फिल्लाह अक्सर मिन हाज़ा फसबर अला ज़ालिक। अल्लाह रहम करे मेरे भाई मूसा पर कि उनको उनकी कौम बनू इसराइल ने इससे ज्यादा सताया, पर उन्होंने सब्र किया। पता चला कौमों की रहनुमाई और रहबरी कोई आसान काम नहीं, बड़ा सब्र चाहिए, बड़ा तहम्मुल चाहिए, कुव्वत बर्दाश्त चाहिए। और ये जो बकरियों को चराया करते थे अंबिया और रसूल अलैहिस्सलाम, उसमें इसी बात की ट्रेनिंग, सब्र पैदा करने के लिए, तहम्मुल पैदा करने के लिए। इसलिए कि बकरियों को चराना कोई आसान काम नहीं, बकरियों को चराने से इंसान के अंदर खुद ब खुद कमांडिंग की सिफत पैदा होती है, रहबरी की सिफत पैदा होती है, कायदाना सलाहियतें पैदा होती हैं। तो इसीलिए प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने लड़कपन में आपने बाकायदा मक्के वालों की बकरियां चराई। और जब जरा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र आगे बढ़ी तो आप अपने चचा अबू तालिब के साथ बिजनेस के सिलसिले में, तिजारत के सिलसिले में, तिजारती असफार में अपने चचा अबू तालिब के साथ जाने लगे। तो एक सफर आपका हुआ सरजमीन शाम का, सीरिया गए अपने चचा अबू तालिब के साथ। सीरिया जब गए, गए तो बिजनेस के लिए, तिजारत के लिए। वहां आपकी मुलाकात, या यूं कहो कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा क्रिश्चियनों के एक राहिब ने जिसका नाम बुहैरा था या बहीरा था। बुहैरा अर राहिब ने प्यारे नबी को देखा, और उस वक्त आपकी उम्र सिर्फ 12 साल की थी, 12 साल के लड़के थे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और ये बुहैरा सीरिया में क्रिश्चियनों का बहुत ही जाना माना पोप था। उसने जैसे ही नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा, वो पहचान गया कि यही वो बच्चा है जो आगे चलकर नबी और रसूल बनने वाला है, यही वो बच्चा है कि जिसके सिलसिले में हमारी बाइबल में पेशन गोइयां की गई हैं। बुहैरा अर राहिब ने चचा अबू तालिब से कहा कि अबू तालिब, तुम्हारा ये भतीजा, मैं अपनी किताब इंजील की रोशनी में ये कह रहा हूं कि हमें आखिरी नबी का इंतजार है। असल देखो उस जमाने में क्या था, नबी के आने से पहले, प्यारे नबी की बेसस से पहले, खुसूसन क्रिश्चियन और यहूदी
چونکہ تورات میں، بائبل میں، انجیل میں ہمارے نبی کے سلسلے میں پیشن گوئیاں موجود تھیں کہ آخری نبی آنے والے ہیں، آخری رسول آنے والے ہیں، اور پوری صفات کہ جو آخری رسول آئیں گے وہ کیسے ہوں گے، ان کی بستی کیسے ہوگی، ان کی شباہت کیسی ہوگی، بڑی تفصیل کے ساتھ بائبل کے اندر، تورات کے اندر، انجیل کے اندر اللہ تعالیٰ نے پیشن گوئیاں کر رکھی تھیں. اور اس دور میں اہل کتاب کو بڑا انتظار تھا، اہل کتاب منتظر تھے کہ یہ آخری رسول کہاں نمودار ہونے والا ہے، کہاں ظاہر ہونے والا ہے. اہل کتاب یہود و نصارہ کی نظریں تلاش کر رہی تھی، ڈھونڈ رہی تھی، کیونکہ وہ جان گئے تھے کہ وہ زمانہ آ چکا ہے جب آخری رسول ظاہر ہونے والا ہے. یہی جستجو تھی کہ بحیرہ الراہب کی نظر دور اندیش تھا. وہ اس کی نظر جیسے ہی ہمارے نبی پہ پڑی، جبکہ ابھی لڑکپن میں ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم، بحیرہ الراہب کو یقین ہو گیا کہ یہی وہ لڑکا ہے جو آگے چل کر جس کے سر پر نبوت کا تاج رکھا جانے والا. اس نے کیا کہا جانتے ہیں؟ اس نے ابو طالب سے گزارش کی، درخواست کی کہ دیکھیے میری درخواست ہے کہ آپ آئندہ سے اپنے اس بھتیجے کو اس علاقے میں مت لائیے، تجارتی اسفار میں ساتھ مت رکھیے، کیونکہ مجھے ڈر ہے اگر یہودی اس بچے کو دیکھ لیں گے تو جان سے مار ڈالیں گے. کیونکہ یہودی یہ سمجھتے ہیں کہ آخری رسول ان کے قبیلے، ان کے خاندان سے آئے گا. جب وہ دیکھیں گے کہ آخری رسول قریش اور بنو ہاشم میں سے آ رہا ہے تو وہ جان سے مار سکتے ہیں اس بچے کو، آئندہ اپنے ساتھ مت لے جائیے کسی سفر میں. ابو طالب نے وہیں سے ہمارے نبی کو جو 12 سال کی عمر کے تھے آپ کو واپس کر دیا مکہ. کیا معلوم ہوتا ہے اس واقعے سے؟ یعنی جب ابھی نبی نبی نہیں بنے تھے، رسول رسول نہیں بنے تھے، آپ کے سر پر نبوت کا تاج ابھی نہیں رکھا گیا تھا، بحیرہ راہب کی دور اندیش نگاہوں نے نبی کے چہرے کو دیکھ کر تاڑ لیا کہ یہی وہ بچہ ہے کہ جو آگے چل کر نبی بننے والا ہے. حضرات اصل میں ایک بات کیا ہے، جیسا کہ ابھی میں بتایا، اللہ تعالیٰ نے یہ بات صاف طور پہ کہی ہے کہ کرسچن اور یہودی، ان دونوں کے جو علماء ہیں، پبلک کی بات نہیں، کرسچن اور یہودیوں کے علماء، ان کے بارے میں قرآن ایک بات کہتا ہے کہ یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو خوب اچھی طرح جانتے ہیں، پہچانتے ہیں کہ محمد ہی اللہ کے آخری رسول ہیں، محمد ہی صلی اللہ کے سچے رسول ہیں. قرآن نے کہا الذین آتیناہم الکتاب یعرفونہ کما یعرفون ابناءہم، جن لوگوں کو ہم نے آسمانی کتاب دے رکھی ہے، یعنی تورات اور انجیل، یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ویسے ہی جانتے ہیں جیسے وہ اپنے بچوں کو پہچانتے ہیں. بتاؤ کسی باپ کو اپنی اولاد کو پہچاننے میں کوئی مشقت ہوتی ہے؟ کسی باپ کو اپنی اولاد کو پہچاننے میں کوئی تکلیف ہو؟ بالکل نہیں. ہر باپ جانتا ہے یہ میرا بچہ، یہ میری اولاد ہے. قرآن کہہ رہا ہے کہ کرسچنوں کے علماء، یہودیوں کے علماء نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ویسے ہی جانتے ہیں، ویسے ہی پہچانتے ہیں جیسے کہ وہ اپنی اولاد کو اور اپنے بچوں کو جانتے ہیں. بائبل کے اندر ہمارے نبی کا ذکر فارقلیت کے لفظ سے، فارقلیت آنے والا، ہبرو لینگویج میں، عبرانی زبان میں، اور فارقلیت کا ٹرانسلیشن اگر آپ عربی میں کر دیں تو محمد، اور محمد کے معنی ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، محمد کے معنی تعریف کیا ہوا، حمیدہ کے معنی آتے ہیں حمد و ثنا کرنا، تعریف کرنا. تو فارقلیت، فارقلیت کے لفظ سے، فارقلیت کے ورڈ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر بائبل کے اندر کیا گیا ہے، اور یہ اہل کتاب اچھی طرح سے جانتے تھے. اور یہ چیز اگر آپ سمجھنی ہو اس چیز کو مزید، اس چیز کی مزید وضاحت، تو آپ ذرا مشہور صحابی حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قبول اسلام کے واقعے کو پڑھیے. حضرت سلمان فارسی رضی اللہ عنہ کے قبول اسلام کا واقعہ اس بات کی بہت بڑی دلیل ہے کہ پیارے نبی کے زمانے میں جو علماء تھے کرسچن کے،
وہ خوب جانتے تھے, خوب جانتے تھے کہ آخری رسول آ چکا ہے, آنے والا ہے, زمانہ قریب آ چکا ہے. کیسے؟ سلمان فارسی رضی اللہ عنہ, ان کے قبول اسلام کا واقعہ بڑا دلچسپ ہے, بڑی عبرتیں ہیں اس واقعے کے اندر. سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ولادت اور پیدائش ایک مجوسی گھرانے میں فارس میں ہوئی. مجوسی گھرانہ جو آگ کی پوجا کرنے والے, آگ کی پرستش کرنے والے مذہبی گھرانہ تھا, اور باپ نے حضرت سلمان فارسی رضی اللہ عنہ کو بچپن ہی سے وہ آگ کی پرستش, آگ جلانے میں لگا دیا تھا. ایک دن سلمان فارسی رضی, اور یہ کب کی بات ہے, ابھی ہمارے نبی پیدا نہیں ہوئے, ہمارے نبی مبوس نہیں ہوئے, نبی نہیں بن, تب کی بات ہے. ایک دن سلمان فارسی رضی اللہ عنہ اپنے گھر سے نکل کے اپنے شہر میں گھوم رہے تھے, گردش کر رہے تھے, ان کا گزر ایک چرچ کے سامنے سے ہوا. سلمان فارسی رضی اللہ عنہ نے پوچھا کہ یہ کیا کیا, کون سا مذہب ہے, کون سا دین ہے, کون سا عبادت خانہ ہے. اندر گئے, لوگوں نے تعارف کرایا, یہ کرسچینٹی ہے, یہ نصرانیت ہے. تو سلمان فارسی رضی اللہ عنہ کو یہ مذہب بہت پسند آیا, اور حضرت سلمان اپنے فارسی اور مجوسی مذہب کو چھوڑ کر کرسچن بن گئے, عیسائی مذہب کو قبول کر لیا. ہم کیا کہہ سکتے ہیں کہ حضرت سلمان مسلمان ہو گئے. کیوں؟ اس لیے کہ ابھی ہمارے نبی نبی نہیں بنائے گئے تھے, نبی کی نبوت کا زمانہ نہیں آیا تھا, اور نبی کی نبوت سے پہلے کون مسلمان سمجھے جاتے تھے؟ جو کرسچن تھے, عیسیٰ علیہ السلام پر بحیثیت نبی اور رسول ایمان رکھتے تھے, وہ مسلمان کہلاتے. یہ اور بات ہے کہ کرسچنوں کے اندر بہت ساری بدعقیدگیاں آ چکی تھیں. کرسچینٹی کو قبول کر لیا سلمان فارسی رضی اللہ عنہ نے. قبول کرنے کے بعد اپنے باپ سے انہوں نے کہا, آئندہ سے میں نہ آگ کی پوجا کروں گا, نہ آگ جلاؤں گا, کچھ نہیں کروں گا. باپ نے بہت زبردستی کی, سلمان فارسی رضی اللہ عنہ جب مانا نہیں, باپ نے حضرت سلمان کے ہاتھوں میں ہتھکڑیاں ڈال دیں, ان کے پیروں میں زنجیریں ڈال دیں, کہا کہ گھر سے باہر نہیں نکل سکتے تم. حضرت سلمان نے منظور کیا ہتھکڑیوں کو, زنجیروں کو, گھر میں رہے. اور ایک مرتبہ چرچ والوں کو ایک میسج بھیجا, پیغام دیا کہ اگر کوئی قافلہ آئے تمہارے راہبوں کا, تمہارے مذہب کے رہنماؤں کا, تو ذرا مجھے خبر دینا. چند دنوں بعد چرچ سے یہ پیغام حضرت سلمان کو گیا کہ شام کا ایک قافلہ آیا ہوا ہے. تو حضرت سلمان اپنے فیملی ممبرس میں سے کسی کی مدد سے ہتھکڑیاں کھلوا لیں, زنجیریں کھلوا لیں, گھر کو چھوڑے سیدھے اس قافلے کے ساتھ ہو گئے. اس قافلے کے ساتھ ہو کر فارس کو چھوڑ کر شام چلے گئے, سیریا چلے گئے. شام جا کر شام کا جو مرکزی چرچ تھا, اس کا جو سب سے بڑا پوپ تھا, راہب تھا, اس کے پاس گئے, سارا قصہ سنایا. دیکھو میں فارسی گھرانے کا ہوں, مجوسی گھرانے کا ہوں, میں نے حق کو قبول کیا ہے, اب میں اپنے دین اور ایمان کو بچانے کے لیے تمہاری تربیت میں رہنا چاہتا ہوں, مجھے قبول کر لو, اپنی تربیت میں رکھ لو. سیریا کا مرکزی چرچ, اس کا سب سے بڑا پوپ, اس نے حضرت سلمان فارسی کی درخواست قبول کر لی, اور حضرت سلمان چرچ کے اندر اس کی خدمت میں لگے رہے. حضرت سلمان نے دیکھا کہ یہ جو پوپ ہے بہت غلط انسان ہے, خاموش دیکھ رہے تھے, کسی کو نہیں بتا رہے تھے, دیکھا کہ بہت غلط انسان ہے. کیا کر رہا ہے وہ؟ لوگ تقریریں کرتا ہے, لوگوں اللہ کے راستے میں خرچ کرو, دین کے لیے خرچ کرو. لوگ جب سونا چاندی سب خرچ کرتے ہیں تو اپنی جیب بھرتا ہے, لوگوں کا خرچ کیا ہوا مال جو چرچ کو آتا ہے دین کے راستے میں لٹانے کے بجائے اپنی جیب بھر رہا ہے. خاموش دیکھتے رہے, اور قرآن مجید یہ بات کہتا ہے, یا ایھا الذین آمنوا ان کثیرا من الاحبار والرہبان لیاکلون اموال الناس بالباطل. اے ایمان والو, کرسچنوں اور یہودیوں کے بہت سارے علماء اپنی پبلک کا پیسہ ناحق کھایا کرتے تھے. کیا مطلب؟ تم ایسا نہ کرنا.
तो हजरत सलमान ने देखा सबसे बड़े चर्च का सबसे बड़ा पोप और इतना बड़ा दगाबाज पब्लिक को कहता है कि खर्च करो, और पब्लिक जब खर्च करती है तो अपनी जेब भरता है, देखते रहे और किसी को बताया नहीं। यहां तक कि उसका इंतकाल हो गया। जब उसका इंतकाल हुआ, हजरत सलमान ने लोगों से कहा कि लोगों, मैं तुम्हें एक बात बताता हूं, ये तुम्हारा मजहबी रहनुमा, ये पोप, ये राहिब, ये अच्छा इंसान न था। ये तुमसे कहता था कि खर्च करो, और तुम जो खर्च करते थे अपनी जेब भरता था। हजरत सलमान की लोगों में बड़ी इज्जत थी, उनके अखलाक की वजह से उनकी बात पे यकीन था। प्रूफ के तौर पर उन्होंने सोने से भरे हुए दो मटके दिखा दिए, उसने सोने से भरकर दो मटके रखे थे उस पोप ने, वो दिखाए। लोगों ने देखा उनका खर्च किया वो सोना उस मटके के अंदर मौजूद है जिसको उसने अपनी जाती मिल्कियत बना रखा है। तो इमाम ज़हबी रहमतुल्लाह अलैह सियर आलम नुबला में सही सनद से वाक्य रिवायत करते हैं कि क्रिश्चनों ने उस पोप की लाश को सोली पे लटकाया जाए, उस पोप की लाश को, इतना गुस्सा आया उनको, इतना बड़ा दगाबाज और इतना बड़ा धोखेबाज, उस पोप की लाश को सूली पे लटकाया। अच्छी बात, उस पोप के बाद अब हजरत सलमान को हक पे कायम रहना है। जैसे आप शरीयत कहती है कि इल्म वालों की रहनुमाई में रहो, हक पे कायम रहोगे। अब ये तो ऐसा निकला, किसी दूसरे पोप की तलाश में निकले जिसकी तरबियत में रहकर वो हक पे कायम रह सके। मिल गया वो पोप, उसके पास गए, दरख्वास्त की कि मैं आपकी तरबियत में रहना चाहता हूँ, इसे कि मुझे हक पे कायम रहना है, मुझे कबूल करो। उसने कबूल किया, उसकी तरबियत में रहे, यहाँ तक कि उसके इंतकाल का वक्त आया। सलमान फारसी रजी अल्लाह उन्होंने उससे पूछा कि भाई आप मर रहे हो, आपके बाद मुझे हक पे कायम रहना है, मैं किसकी तरबियत में रहूँ? उसने कहा कि मौसिल चले जाओ, इराक का मशहूर शहर, मौसिल में एक पोप है, एक राहिब है, उसकी तरबियत में रहना। इसकी तदफीन से फारिग होकर सलमान फारसी रजी अल्लाह मौसिल चले गए। मौसिल में उस पोप के पास जाके दरख्वास्त की, अपना सारा वाकया सुनाया और कहा कि मैं आपकी तरबियत में रहना चाहता हूं। उसने कबूल कर लिया, उसकी तरबियत में रहने लगे, यहां तक कि उसके इंतकाल का भी वक्त आ गया। तो हजरत सलमान ने कहा मुझे वसीयत करो कि मैं आपके बाद अगर मुझे हक पे कायम रहना है मैं किसकी तरबियत में हूं? उसने कहा मदाइन चले जाओ, वहां एक पोप रहता है फलां पोप, उसकी तरबियत में रहना। इस तरह कितने पोप बदले जानते हैं हजरत सलमान? 10 पोप 10 राहिब। और आपको मालूम होना चाहिए हजरत सलमान वो सहाबी हैं जिन्होंने लंबी उम्र पाई, लंबी उम्र पाई, लंबी हयात पाई थी उन्होंने। जो आखिरी और 10वां पोप था, 10वां राहिब था, उसके साथ एक माजरा हुआ। वो मर रहा था, आखिरी सांसें थी। हजरत सलमान ने उससे पूछा कि देखो आप तो दुनिया से जा रहे हो, आपके बाद मुझे हक पे कायम रहना है तो बताओ मैं किस पोप की तरबियत में रहूं? वो अच्छा इंसान था। उसने कहा कि सलमान, मेरी नजरों में अब क्रिश्चियनों में कोई सच्चा इंसान बाकी ना रहा। क्रिश्चियन उलमा, क्रिश्चियनों के राहिबों, क्रिश्चियनों के जो पोप हैं उनमें कोई अच्छा इंसान बाकी नहीं रहा। सलमान ने कहा अब मुझे हक पे कायम रहना है, मैं क्या करूं? उसने कहा कि सलमान एक बात मैं तुमसे कहता हूं, वो ये है कि हमारी बाइबल में, हमारी इंजील में जिस आखिरी रसूल फारकलीत की बशारत सुनाई गई है, पेशिनगोई की गई है, सलमान वो जमाना आ चुका है, आ चुका है। उस नबी को अगर ढूंढ सकते हो, तलाश कर सकते हो तो तलाश कर लो, और हक पे कायम रहने का अब यही एक अकेला और वाहिद रास्ता है। सलमान फारसी रजी अल्लाह उन्होंने कहा कैसे पहचानूं मैं उस नबी को, क्या अलामत है उस नबी की? उस पोप ने कहा हमारी बाइबल्स की मालूमात से पता चलता है कि वो आखिरी नबी अरब में आएंगे, वो आखिरी नबी अरब में आएंगे, तो लिहाजा अरब चले जाना। अच्छा, और कोई अलामत का? दो निशानियां, उन दो निशानियों से उनको पहचानना। पहली निशानी यह है कि वह आखिरी नबी और आखिरी रसूल, वो सदका नहीं खाएंगे, सदके को अपने लिए हलाल नहीं समझेंगे, हाँ गिफ्ट और हदिया कबूल करेंगे।
हदीये के नाम से कोई भी चीज दो वो लेंगे, लेकिन अगर सदके के नाम से दो तो वो नहीं लेंगे, एक अलामत ये है। और कहा सलमान हमारी बैबुल में उस आखिरी नबी फारकलीद की दूसरी अलामत ये है कि उस नबी की पीठ पर कंधे पर मोहर नबुवत होगी, नबुवत की मोहर होगी। इन दो अलामतों से पहचानने की कोशिश करना। उस पोप का इंतकाल हो गया, कफन दफन से फारिग हुए, तदफीन से फारिग हुए। अब हजरत सलमान की जुस्तजू थी अरब जाना है। अरब का एक काफिला आया, हजरत सलमान उस काफिले वालों के पास गए, जाके रिक्वेस्ट की, दरख्वास्त की, जरा मुझे अपने साथ ले लो और मुझे अरब ले जाना। काफिले वालों ने साथ ले लिया, साथ ले लिया, मगर रास्ते में हजरत सलमान के साथ बहुत बड़ा धोखा कर दिया। क्या धोखा कर दिया? धोखा ये किया कि हजरत सलमान को देखा कि अकेले हैं, वो एक मार्केट में ले जाकर ये गुलाम की हैसियत से बेच डाला, एक गुलाम की हैसियत से बेच डाला। निकले थे कहां? अरब जाने के लिए, नबी को ढूंढने के लिए। इतना बड़ा हादसा हो गया कि काफिले वालों ने गद्दारी करके मार्केट में गुलाम की हैसियत से बेच डाला। मगर रब की कुदरत देखो कि इस वक्त मार्केट में हजरत सलमान को जिसने खरीदा वो मदीने का रहने वाला एक यहूदी था। हाँ सुभान अल्लाह, कैसे पहुंच रहे हैं देखो, हादिसा है, उनके साथ धोखा हो रहा है, गद्दारी हो रही, मगर यही हादिसा उन्हें मंजिल तक पहुंचा रहा है। खरीद रहा है कौन? एक यहूदी खरीद रहा है जो मदीने का रहने वाला, जबकि सलमान को खबर नहीं कि वह आखिरी नबी इसी मदीने में पहुंचे हुए हैं। और इस वक्त तक अल्लाह के नबी की बेइज्जत हो चुकी थी, आप मक्के से हिजरत करके मदीना आ चुके थे सलावतुल्लाहि वसलामु अलैहि। जब मदीना पहुंचे अपने उस यहूदी आका के साथ, बिल्कुल उन्हीं दिनों प्यारे नबी अभी अभी मदीना आए हुए थे, सारे मदीने में ये खबर गर्म थी कि एक नबी आए, एक पैगंबर आए, एक रसूल आए हैं। हजरत सलमान खामोशी से हालात का जायजा लेते रहे। एक दिन अपने यहूदी आका से पूछ बैठे, कहा कि ये जो रसूल आए हैं, ये जो नबी आए हैं, इनके बारे में आपका क्या ख्याल है? उस यहूदी ने हजरत सलमान को जवाब देने के बजाय एक थप्पड़ मार दिया, क्योंकि यहूदी प्यारे नबी से बहुत जल रहे थे। उनको ये था कि आखिरी नबी हमारे खानदान और कबीले से आने के बजाय बनू हाशिम और कुरैश में से आ गए, बहुत हसद की आग में जल रहे थे। तो जैसे ही हजरत सलमान ने पूछा तो थप्पड़ मार दिया। हजरत सलमान समझ गए कि मेरा आका शायद मेरे मकसद में मेरी मदद करने वाला नहीं है। जरे दिन बाद क्या किए, वो खुद अल्लाह के नबी की खिदमत में पहुंचे। एक अजनबी शख्स, प्यारे नबी उनको जानते नहीं, एक अजनबी के हिस्से से पहुंचे, थोड़ा सा माल ले गए और माल ले जाके कहा कि लीजिए जनाब, ये मेरी जानिब से आपके लिए सदका है। वो जो पोप ने अलामत बताई थी वो आजमा रहे हैं, ये मेरी जानिब से आपके लिए सदका है। जैसे उन्होंने सदका कहा, प्यारे नबी ने कहा कि देखो हम सदका नहीं खाया करते, फला गरीब को दे दो। एक गरीब साहबी की जानिब इशारा करके कहा, यह सदका फला गरीब को दे दो। गरीब को दे दिया और वापस आ गए। चंद दिनों बाद फिर से दोबारा थोड़ा सा माल ले गए, ले जाकर कहा लीजिए जनाब, ये मेरी जानिब से आपके लिए हदिया है। और जैसे ही हदिया और गिफ्ट कहा, प्यारे नबी ने फौरन कबूल किया। अब एक अलामत तो पूरी हो गई, एक निशानी तो पूरी हो गई। वो जो पोप बताया था बाइबल के हवाले से कि जो फारकलीद आने वाला है वो हदिया खाएगा, सदका नहीं खाएगा। अब दूसरी अलामत क्या कि उस आखिरी नबी के कंधे पर मोहर नबुवत होगी, नबुवत की मोहर होगी, स्टाम्प होगा नबुवत का। अब हजरत सलमान मजलिस में बैठे हैं, बार बार उठकर पीछे जा रहे हैं, प्यारे ने पीछे जा रहे हैं, आ रहे हैं, पीछे जा रहे हैं, आ रहे हैं। प्यारे नबी समझ गए कि यह अजनबी शख्स शायद नबुवत की मोहर देखना चाह रहा है। प्यारे नबी ने फौरन क्या किया, अपनी चादर मुबारक हटाई और आपके कंधे पर उभरा हुआ गोश्त, मोहर नबुवत क्या है, आपके कंधे पर रौंड उभरा हुआ गोश्त था, वो आपके नबी होने की एक मोहर थी, सबूत था। प्यारे नबी ने अपनी चादर हटाई कि ये अजनबी शख्स मोहर नबुवत को देखना चाह रहा है।
और जैसे ही हजरत सलमान की नजर मोहर नबूवत पे पड़ी, पीछे से चिमट गए प्यारे नबी से, बोसा लिया मोहर नबूवत का, और जारो कितार रोने लगे, जारो कितार रोने लगे, खुशी के आंसू, गम के आंसू। गम इस बात का कि घर से जुदा हुए, माँ बाप से जुदा हुए, खानदान से जुदा हुए, मुल्क से जुदा हुए, और खुशी इस बात की कि जिस नबी और रसूल की तलाश में निकले थे, अल्लाह अकबर, मंजिल मिल गई, मंजिल तक पहुंच गए, उस नबी से मुलाकात हो गई। जारो कितार रो रहे थे, प्यारे नबी ने पूछा, कौन हो तुम, माजरा क्या है तुम्हारा? सलमान ने उस वक्त सारी दास्तान सुनाई, कहा कि मैं वो शख्स हूं कि तलाश हक का सफर मैंने फारिस से शुरू किया, 10 राहिबर 10 पोप बदल कर आज आप तक पहुंचाऊं। ऐ अल्लाह के नबी, ये सारी कुर्बानियां महज हक पर कायम रहने के लिए मैंने दी हैं। बहुत बड़ी बात हो गई। अब हजरत सलमान फारसी रजी अल्लाह, उन्होंने देखा कि उनकी गुलामी खिदमत इस्लाम के रास्ते में एक बहुत बड़ी रुकावट है, तो उन्होंने अपने आका को, यहूदी को बताया नहीं कि मैं मुसलमान हो गया, बस कहा कि मैं आजाद होना चाहता हूं, अपने आका से कॉम्प्रोमाइज कर लिया, उसे मुकातबा कहते हैं। उसने कहा, यहूदी आका ने, तुम मेरे बगीचे में खजूर के 360 दरख्त लगा दो, मैं तुम्हें आजाद कर दूंगा। अगर वो 360 दरख्त भी लग गए, उग गए, मैं तुम्हें आजाद कर दूंगा। प्यारे नबी के पास आए, हजरत सलमान ने बताया कि अल्लाह के नबी, मेरा यहूदी आका मुझे आजाद करने के लिए शर्त रखा है कि खजूर के 360 दरख्त लगाऊं। तो प्यारे नबी ने कहा कि ऐसा करो, तैयारी करो, वो जड़ें 360 जड़ें तैयार करो, मगर लगाना मत, मैं आके लगाऊंगा। हजरत सलमान ने तैयार किया, प्यारे नबी गए और अपने दस्ते मुबारक से पूरे 360 दरख्त लगाए। और ज़िरात और खेती बाड़ी से ताल्लुक रखने वाले जानते हैं, जब जड़ें लगाई जाती हैं तो सारे पौधे लगते नहीं, उगते नहीं, उसमें से बहुत सारे बेकार और नाकारा होते हैं। जी हाँ, लेकिन यहां प्यारे नबी के दस्ते मुबारक से लगाए गए जड़ थे, वो जड़ें लगाई गई थी, एक दरख्त भी बेकार ना हुआ, एक दरख्त भी जाया ना हुआ, 360 सारे के सारे दरख्त लग गए, उग गए, और हजरत सलमान इस तरह गुलामी से आजाद हो गए और पूरी तरह से इस्लाम की खिदमत के लिए वक्फ हो गए। मदीने में उनका कोई ना था, न खानदान, न कुंबा, न दोस्त अहबाब, न रिश्तेदार, कोई ना था। और लोग उनसे पूछते, सलमान तुम्हारा नसब नामा क्या है, तुम्हारा खानदान क्या है, तो फख्र से कहते थे, अना सलमान उबनो इस्लाम, मैं इस्लाम का बेटा सलमान हूं। हजरत सलमान फारसी रजी अल्लाह का यह वाकिया साफ तौर पर बताता है कि क्रिश्चनों के उलमा हमारे नबी को कितना अच्छा जानते हैं। यह और बात है कि वो छुपाते हैं, इससे बड़ी बात क्या है कि अल्लदीन आतैनाहुमुल किताब यारिफूनहू कमा यारिफूना अबनाहुम, ये वैसे ही नबी को जानते हैं जैसे अपने बच्चों को जानते हैं। और ये बात ऐसा नहीं कि उस दौर के राहिबों के सिलसिले में, उस दौर के जो पोप थे उनके, नहीं नहीं, आज भी क्रिश्चनों के जो उलमा हैं, वल्ला उनके सीनों को चीर कर उनके दिलों में लिखी तहरीर पढ़ी जाए तो उनके दिलों में ये इकरार मौजूद है कि मोहम्मद सच्चे रसूल मौजूद है। यह और बात है कि वो इकरार नहीं जानते हैं पर मानते नहीं हैं। और ये चीज, ये जो बाइबल में, दूसरों की मजहबी किताबों में हमारे नबी के सिलसिले में जो पेशिनगोइयां मौजूद हैं, ये दावत तबलीग के रास्ते में बहुत बड़ी मुआविन चीज है। जो दुआत है, मुबल्लिगीन है, वो अगर इसका सही इस्तेमाल करें तो अल्हम्दुलिल्लाह बहुत सारे लोग मुशर्रफ इस्लाम हो सकते हैं। देखिए, इस दौर के एक बहुत बड़े मिशनरी के बहुत बड़े रहनुमा डेविड बेंजामिन, क्रिश्चियन मिशनरी के बहुत बड़े मुबल्लिग, बहुत बड़े पोप, डेविड बेंजामिन उनका नाम है। और ये रहने वाले कहां के, ये मिशनरी के काम पे आए हुए थे इराक में, इराक में वो मिशनरी के काम पे आए हुए थे, ईसाई मिशनरी की तबलीग करते हुए, अल्लाह अकबर, मुसलमान हो गए। कैसे मुसलमान हुए? उन्होंने लिखा है कि मैंने एक मर्तबे इराक के अंदर एक मुसलमान आलिम की तकरीर सुनी, एक मुसलमान आलिम का लेक्चर सुना। वो मुसलमान आलिम बाइबल के बहुत सारे वर्सेस कोट करके ये चैलेंज कर रहा था कि बाइबल के अंदर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र मौजूद है, फारूक खलीद का जिक्र मौजूद है, फला इंजील मत्ता में यूं है, इंजील लूका में, इंजील यूहन्ना में यूं है,
डेविड बेंजामिन लिखते हैं, मैं एक बागीरत ईसाई था, बागीरत क्रिश्चियन था, वो तकरीर सुन के मुझे गुस्सा आया, मैंने ये ठान लिया कि बाइबल की वो सारी आयतें, वो सारे वर्सेस जिसके बारे में मुसलमान ये दावा करते हैं कि ये मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में, मैं रिसर्च करके ये साबित करूंगा कि ये मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में नहीं है। उन्होंने एक रिसर्च शुरू किया, एक तहकीक शुरू की कि जिस आखिरी फारकलीत का जिक्र हमारी बाइबल में है वो मोहम्मद नहीं है। लेकिन वो कहते हैं मेरा रिसर्च, मेरी तहकीक जैसे जैसे आगे बढ़ती गई रिजल्ट बिल्कुल उल्टा आता गया। मेरे रिसर्च शुरू किया इस जज्बे से कि साबित ये करना है कि बाइबल के अंदर कहीं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र नहीं है, लेकिन मेरे जमीर ने मुझे मलामत की, कहा कि जिस फारकलीत की सिफात तेरी बाइबल में है वो सिफात हिस्ट्री में जिस तरह मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर मुंतबिक होती हैं तारीख में किसी और शख्सियत पे मुंतबिक नहीं होती। मुसलमान हो गए, पहले वो डेविड बेंजामिन थे और इस्लाम कबूल करने के बाद डॉक्टर अब्दुल अहद दाऊद के नाम से जाने गए, और उन्होंने अपने इस रिसर्च को किताबी शक्ल में छापा है। किताब को उन्होंने अंग्रेजी में लिखा और उसका अरबी में ट्रांसलेशन, अरबी में मौजूद है किताब, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिल किताबिल मुकद्दस, किताब का नाम है अरबी में मोहम्मद फिल किताबिल मुकद्दस, यानी बाइबल के अंदर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तज़किरा। बेशुमार वाकियात हैं, खैर इंजील और बाइबल की हम बात कर रहे हैं, ये तो आसमानी किताबें थी जिनमें तहरीफ हो गई, लोगों ने तब्दीलियां कर ली। इस मुल्क में जहां हम रहते हैं, यहां की जो कौम है हिंदू कौम, इसका जो मजहब है हिंदू मजहब, इनकी जो मजहबी किताबें हैं वेद, ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद, अल्लामा सफीउर रहमान मुबारकपुरी रहमतुल्लाह अलैह के कुछ मुहाजरात हैं, लेक्चर्स हैं, जिसमें उन्होंने ये जो वेद हैं, वेदों में हमारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तज़किरा, आपके सिफात का तज़किरा, बड़ा ही मैं समझता हूँ हर एक को सुनना चाहिए वो। अल्लामा सफीउर रहमान मुबारकपुरी रहमतुल्लाह अलैह साहिब अर-रहीकुल मक्तूम ने बड़ी मुहक्किकाना बहस की है, उसमें ताज्जुब होता है। हालांकि ये वेद आसमानी किताबें नहीं है, ये तो इंसानों की लिखी हुई किताबें, लेकिन ये बातें इन वेदों में कहां से आ गई? जी वेदों के अंदर संस्कृत में जा वजह यह बात मौजूद है कि एक आखिरी निराशंस आने वाला है, निराशंस, और कहते हैं निराशंस संस्कृत में अगर आप इसका ट्रांसलेशन हो अरबी में करो मोहम्मद, तारीफ किया हुआ। और बड़े बड़े लोग इस चीज को देखकर मुसलमान हुए हैं। तमिलनाडु के एक बहुत बड़ी सियासी शख्सियत जो करना नदी के बहुत ही करीबी दोस्त माने जाते थे, अल्लाहु अकबर मुसलमान हो गए। मुसलमान होकर उनका नाम है अब्दुल्ला अडियार, तमिल हमारे जो तमिल अहबाब हैं वो जानते हैं, तमिल हलके में अब्दुल्ला अडियार बहुत फेमस। अब्दुल्ला अडियार बहुत बड़ी सियासी शख्सियत, मुसलमान हो गए, और मुसलमान होकर उन्होंने तमिल में किताब लिखी कि मैं क्यों मुसलमान हुआ, उसका ट्रांसलेशन उर्दू में हुआ है और ये किताब मार्केट में मौजूद है। ट्रांसलेशन करने वाले ने उसका नाम दिया है इस्लाम जिससे मुझे इश्क है, यानी जिससे मुझे प्यार है। उसमें अब्दुल्ला अडियार ने जिक्र किया है कि मुझे इस्लाम कबूल करने पर आमादा करने वाली एक बहुत बड़ी चीज खुद हमारी अपनी बाइबल में, हमारी वेद में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपके सहाबा, आपके शहर मक्का, आपके शहर मदीने के बारे में जो पेशिनगोयां मौजूद हैं। तो ये बहुत बड़ी बात है मेरे भाई। बुहैरा राहिब ने शाम के तिजारती सफर में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखकर जो पहचाना, 12 साल की उम्र में चेहरा देख के उसने कह दिया कि ये चेहरा बता रहा है कि शायद यही वो बच्चा है जो आगे चल के रसूल बनने वाला है। इन तमाम तफसीलात को और हालात को सामने रख के अगर आप सोचते हैं तो यह कोई अनहोनी बात नहीं है। बुखारी शरीफ की हदीस है, अब्दुल्ला बिन आमिर इब्न उलास रजी अल्लाह अन्हु रावी है कि जंग यरमूक में एक जंग हुई थी खिलाफत राशिदा में, जंग यरमूक, जंग यरमूक में अब्दुल्ला बिन आमिर इब्न उलास रजी अल्लाह अन्हुमा को तौरात का एक ट्रांसलेटेड नुस्खा मिल गया।
یہودیوں کی جو تورات ہے اس کا ایک نسخہ جو عربی زبان میں ہیبرو لینگویج سے عربی زبان میں جس کا ٹرانسلیشن ہوا تھا وہ نسخہ مل گیا. عبداللہ بن عامر ابن العاص رضی اللہ عنہ کہتے ہیں میں نے اس نسخے کے اندر تورات میں ہمارے نبی کو ڈھونڈنا شروع کیا کہ قرآن بھی کہتا ہے کہ تورات کے اندر انجیل کے اندر ہمارے نبی کا ذکر ہے, سورہ محمد میں اللہ نے بتایا ہے. کہتے ہیں میں نے ڈھونڈنا شروع کیا کہاں ہیں ہمارے نبی اس تورات کے اندر. کہتے ہیں عبداللہ بن عامر بن العاص رضی اللہ عنہ مجھے مل گئی وہ آیت جس آیت میں ہمارے نبی کا تذکرہ موجود ہے. کہا کیا ہے وہ آیت؟ کہا یا ایھا النبی انا ارسلناک شاہدا ومبشرا وحرزا للامیین انت عبدی ورسولی سمیتک المتوکل لیس بفظ ولا غلیظ ولا سخاب فی الاسواق ولا یدفع السیئة بالسیئة ولیکن یعفو ویصفح ولن اقبضه حتی اقیم به الملة العوجاء فافتح به اعینا عمیا وآذانا صما وقلوبا غلفا. کہتے ہیں کہ تورات کے اندر ہمارے نبی کا ذکر جس آیت میں میں نے پایا وہ آیت ایسی تھی, ٹرانسلیٹڈ ہبرو میں تھی, عبرانی لینگویج میں تھی, لیکن وہ نسخہ جو تورات کا وہ عربی میں ٹرانسلیٹڈ تھا. اس میں کہتے ہیں آیت ایسی تھی, اے نبی میں آپ کو بھیج رہا ہوں شاہد بنا کر, گواہ بنا کر, ساری انسانیت پر آپ گواہ ہیں اور ایمان لانے والوں کو خوشخبری دینے والا بنا کے بھیجنے والا ہوں, امی قوم کا محافظ بنا کے بھیجنے والا. عرب کو امی قوم, ساری دنیا عرب کو امی قوم کہتی. کیوں؟ عرب میں لکھنے پڑھنے والے بہت کم تھے, لکھنا پڑھنا نہیں جانتے تھے وہ لوگ, اس لیے امی قوم. کہا وحرزا للامیین میں آپ کو بھیجوں گا امی قوم کا محافظ بنا کر. انت عبدی ورسولی آپ میرے بندے ہیں, آپ میرے رسول ہیں. سمیتک المتوکل اور آپ کے ناموں میں سے ایک نام میں نے رکھا ہے, آپ متوکل ہیں, ہر معاملے میں اللہ پہ بھروسہ کرنے والے, ہر معاملے میں اللہ پہ توکل کرنے والے. لیس بفظ ولا غلیظ اور یہ میرے آنے والا آخری نبی زبان کا سخت نہ ہوگا, مزاج اور طبیعت کا سخت نہ ہوگا. ولا سخاب فی الاسواق مارکیٹ میں کھڑے ہو کے چیخنے والا چلانے والا نہ ہوگا, شور کرنے والا نہ ہوگا. ولا يدفع السيئات بالسيئة اور یہ میرا آنے والا آخری نبی برائی کا مقابلہ برائی سے نہیں کرے گا. ولیکن یعفو ویصفح میرے آنے والے اس نبی کی پہچان یہ ہے کہ وہ معاف کرنے والا ہوگا, وہ دشمنوں کو معاف کرے گا, غلطیوں کو معاف کرے گا, خطاؤں کو معاف کرے گا, معاف کرنا اس کی پہچان ہوگی. ولن اقبضہ اور جب میں اس نبی کو دنیا میں بھیج دوں گا تو لن اقبضہ اس وقت تک اس نبی کو دنیا سے واپس نہیں بلاؤں گا جب تک کہ اس نبی کے ذریعے بندوں پہ اتمام حجت نہ ہو جائے, اور اس طرح اتمام حجت نہ ہو جائے کہ اندھے بھی دیکھنے لگ جائیں, بہرے بھی سننے لگ جائیں, گونگے بھی بولنے لگ جائیں. جب تک حق کا ایسا بول بالا دنیا میں نہ ہو جائے اس وقت تک میں اس نبی کو دنیا سے واپس نہیں بلاؤں گا. عبداللہ بن عامر ابن العاص رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ تورات کے اندر یہ آیت مجھے ملی جس میں ہمارے نبی کا تذکرہ اللہ تبارک و تعالی نے ان الفاظ میں کیا ہے. تو حضرات بہت بڑی بات ہے, بہت بڑی بات ہے. تو یہی وجہ ہے کہ بحیرہ راہب پہچان گیا. اور مدینے کے یہودی جو تھے نا, جو ایمان تو نہیں لائے مگر وہ یہودی جانتے تھے کہ آخری رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم سچے رسول ہیں. کیوں نہیں لائے ایمان؟ حسد کی وجہ سے. حسد کی وجہ سے. کیا حسد؟ وہ خاندانی شرف, خاندانی غرور, سمجھ رہے ہیں, حسب و نصب کا نشہ یہودیوں کے سر پہ چڑھا ہوا. وہ سمجھ رہے تھے کہ آخری نبی اور آخری رسول ہمارے ہی خاندان سے آئے گا, لیکن ہوا یہ کہ آخری نبی دوسرے خاندان سے آ گئے. دوسرے خاندان سے آ گئے. وہ سمجھ رہے تھے آخری نبی بنو اسحاق میں سے آئیں گے, لیکن آخری نبی بنو اسماعیل میں سے آ گئے. اس لیے قرآن نے کہا حسدا من عند انفسهم من بعد ما تبین لهم الحق ود كثير من اهل الكتاب لو يردونكم من بعد ايمانكم كفارا حسدا من عند انفسهم من بعد ما تبين لهم الحق. اے پیغمبر, یہ یہودی, یہ کرسچن, یہ تو چاہتے ہیں کہ تمہیں اسلام سے مرتد کر دیں. کیوں؟ محض حسد کی وجہ سے.
من بعد ما تبين لهم الحق, حالانکہ حق کا حق ہونا ان پر واضح ہو چکا ہے, حق وہ جان چکے ہیں, مگر حسد کی وجہ سے وہ نہیں مان رہے ہیں. تو حضرات بہت بڑی بات تھی کہ تجارتی سفر میں پیارے نبی نے اپنے چچا کے ساتھ وہ جو شام گیا آپ, سیریا گیا آپ, وہاں ایک دور اندیش راہب نے, دور اندیش پوپ نے آپ کو پہچان لیا اور کہا کہ یہی وہ بچہ ہے کہ آگے چل کر جس کے سر پر نبوت کا تاج رکھا جانے والا ہے, اور وہی ہوا الحمدللہ. آگے کے حالات انشاءاللہ ہم اپنے آنے والے درس میں پڑھیں گے. کل ہمارا درس انشاءاللہ انجمن حلف الفضول کا قیام اور حضرت خدیجہ سے آپ کی شادی, اور اسی پنسے منظر میں ہم تفصیل سے گفتگو کریں گے کل آپ نے جو 11 شادیاں کی اس کی حکمت کیا, اس کا فلسفہ کیا, کیونکہ یہ کرسچن مشنریز کے مبلغین, آریہ سماج کے مبلغین, کم علم نوجوانوں کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی 11 شادیوں کا مسئلہ لے کر بہت کنفیوز کرتے ہیں. کل ہم اس پر روشنی ڈالیں گے کہ یہ کیوں ہوئی, کن حالات میں ہوئی, کیا حکمتیں تھیں انشاءاللہ تعالی. اور ساتھ ساتھ نبوت سے پہلے ایک آخری واقعہ جو حجر اسود کو یعنی قریش مکے میں سیلاب آ کر خانہ کعبہ کی دیواریں منہدم ہو چکی تھیں, دراڑیں پڑ چکی تھیں, اس موقع سے پیارے نبی نے جو کردار ادا کیا, یہ سارے موضوعات انشاءاللہ کل ہم سنیں گے. آج اسی پر اکتفا کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ رب العالمین ہم سب کے, آپ سب کے مل بیٹھنے اور جمع ہونے کو شرف قبولیت سے نوازے, اور رب العالمین سیرت رسول سے جو سبق, جو عبرتیں ہمیں حاصل کرنی چاہیے, اپنی زندگی میں سیرت رسول کی تعلیمات کو نافذ کرنے کی رب العالمین توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.